बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रूटीन में ये बात पूछी जाती है कि तकसीम का केस चल रहा है तो इसमें कितना टाइम लगेगा। तो मैं हमेशा कहता हूँ कि जो किताबों में लिखा है टाइम वो तो मैं बता सकता हूँ, लेकिन प्रैक्टिकली कितना लगेगा उस बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि वो ऑफिसर्स और उस स्टाफ पे डिपेंड करता है जिनके सामने आपका केस मौजूद है। इसी तरीके से आपके ऊपर, आपके वकला के ऊपर और जो मुखालफ पार्टी है उसके ऊपर या उनके वकला के ऊपर डिपेंड करता है। क्योंकि अगर कोई फरीक ये ना चाह रहा हो कि केस जल्दी ख़त्म हो तो वो डिले करने की मैक्सिमम कोशिश करेगा, और हमारा कानून वो इजाज़त देता है डिले करने की। आप चाहें तो किसी केस को 2 साल, 4 साल, 8 साल लटकाना चाहें तो आप लटका सकते हैं। आज भी किसी का क्वेश्चन था कि 7 साल हो गए हैं केस चलते हुए, वो खुद बैरून मुल्क हैं, तो वो कहते हैं कि ये कब तक वाइंड अप होगा तकसीम का केस। तो उनसे भी मैंने यही गुजारिशात उनके सामने की कि जनाब आप आउट ऑफ द कोर्ट अगर सेटल होता है तो उसको कर लें। अगर आप ये कहें कि कोर्ट इसको रिजॉल्व करेगी तो ये इजी नहीं है। 7 साल गुजर गए हैं, मुमकिन है आगे 7 साल आपके मजीद लग जाएं। अब आते हैं कि किताब में यानी कानून में क्या लिखा है। तो तकसीम भी दो तरह की है, एक है एग्रीकल्चरल लैंड और एक है कि मिसाल है कोई मकान है आपका, आप उसकी तकसीम चाहते हैं। पहले आते हैं कि अगर कोई मकान या एक आध प्लाट वगैरह है आपका जो अर्बन एरिया शहरी इलाके में है, तो उसके लिए पंजाब के अंदर 2012 का एक्ट है अर्बन इमूवेबल प्रॉपर्टी की पार्टीशन का। तो उसकी सेक्शन 14 उसमें ये बात लिखी हुई है कि 6 माह के अंदर इस प्रोसेस को कंप्लीट करना है, यानी इस दावे का फैसला करना है 6 माह के अंदर। इसका हरगिज ये मतलब नहीं कि 6 माह आपने यूज करने ही करनी है, आप 3 माह में भी कर सकते हैं। और साथ में ये लिखा है कि अगर इससे लेट होगा तो फिर उसकी रीजन आपने बयान करनी है डिस्ट्रिक्ट जज को और उससे फिर परमिशन लेनी है कि मजीद टाइम के लिए। अब ये तो हो गया उस अर्बन प्रॉपर्टी के हवाले से। अब हमारा क्योंकि ज़्यादातर देहाती या रूरल एग्रीकल्चरल लैंड यहाँ डिस्कस होती है, तो जब उस पे आए तो उसकी पार्टीशन का पूरा आपको लैंड जो रेवेन्यू एक्ट है 1967 उसकी सेक्शन 135 से ऑनवर्ड इसको बयान किया गया है पार्टीशन को। तो उसकी सेक्शन है 142A। ये पंजाब की अगेन मैं बात कर रहा हूँ, ये अमेंडमेंट आई थी इसलिए 142A है। तो इसके अंदर क्या लिखा गया है मैं उसको रीड आउट करता हूँ आपके सामने। टाइम लिमिट फॉर डिसीजन ऑफ द पार्टीशन केसेस। तकसीम के केसेस में टाइम लिमिट क्या है? द रेवेन्यू ऑफिसर शैल डिसाइड द केस ऑफ पार्टीशन विद इन अ पीरियड ऑफ 180 डेज। 180 दिनों में रेवेन्यू ऑफिसर केस का फैसला करेगा, यानी 6 माह के अंदर। फ्रॉम द डेट ऑफ एप्लीकेशन फॉर पार्टीशन, जब दरखास्त मौसूल होगी उसके 6 माह के अंदर। और फ्रॉम द डेट ऑफ सैंक्शनिंग ऑफ द म्यूटेशन ऑफ इनहेरिटेंस। अब इसका ये मतलब है या जब इंतकाल वरासत दर्ज हो, यानी एक शख्स फौत हुआ है और उसके बच्चों के नाम प्रॉपर्टी चली गई है, इंतकाल वरासत दर्ज हुआ है, तो उस इंतकाल वरासत के दर्ज होने के बाद उस प्रॉपर्टी को तकसीम कर दिया जाएगा। अब यानी कानून के अंदर लिख दिया गया है कि उस प्रॉपर्टी को ऑटोमेटिक तकसीम करना है। ये ड्यूटी है महकमा माल की कि तकसीम करनी ही करनी है, यानी कोई मुश्तरका खाते का कॉन्सेप्ट बाकी रह ही ना जाए। जैसे ही बच्चे प्रॉपर्टी के मालिक बने हैं, साथ ही उस प्रॉपर्टी को तकसीम कर दिया जाए ताकि उनका मुश्तरका खाता बाकी रहे ही ना, और कल को जो मसाइल बनते हैं वो बने ही ना। लेकिन इस पे अमल दरामद खैर नहीं होता। ये भी अमेंडमेंट आई है 135A जिसमें ये बात लिखी गई है, लेकिन करता कराता कोई भी नहीं है इस पे अमल। आगे ये आ रहा है जनाब, इसके सब सेक्शन जो 2 है वो ये कहती है इफ द रेवेन्यू ऑफिसर फॉर रीजन बियॉन्ड हिज कंट्रोल is unable to decide the case of partition within the time stipulated in the subsection 1, कि अगर रेवेन्यू ऑफिसर 6 माह के अंदर नहीं कर सकता, और इसमें भी ये लिखा हुआ है कि उसकी वजूहात वो है कि जो उसके कंट्रोल में नहीं थी, ये नहीं कि दानिस्ता तौर पे उसने लेट किया है, बल्कि गैर दानिस्ता तौर पे कोई ऐसे हालात पैदा हुए हैं कि वो 6 माह के अंदर कंप्लीट नहीं हो सका, तो फिर क्या करेगा वो? ही शैल सबमिट द केस विद रीजन।
وہ وجہ بیان کرتے ہوئے اپنا کیس پٹ کرے گا کس کے آگے؟ ٹو دا ڈسٹرکٹ کلیکٹر جو ڈی سی ہے اس کے سامنے، 15 days prior to the expiry of that period، یعنی 6 ماہ مکمل ہونے کے 15 دن پہلے وہ ڈی سی کو بتائے گا کہ جناب میں فلاں وجہ سے اس کا فیصلہ نہیں کر سکا، لہٰذا مجھے مزید ٹائم دیا جائے۔ اب جب مزید ٹائم کی بات ہے تو وہ نیچے اس کے سیکشن ابھی مزید چل رہے ہیں، سب سیکشن 3، 4، 5 مختلف سیناریو بیان کیے گئے ہیں کہ کس صورت میں کتنا ٹائم ملے گا۔ تو اس پہ یہ ہے کہ 180 دن تک مزید ٹائم مل سکتا ہے، لیکن وہ بھی کس صورت میں کہ اگر کوئی جینون ریزن ہو، اور اگر نہیں ہے ریزن تو پھر اس کی پوچھ ہوگی، جو ریونیو آفیسر ہے اس نے جواب دینا ہے کس کو؟ ڈی سی کو، کہ اگر ان نیسیسری ڈیلے ہے، بغیر کسی وجہ کے یہ فیصلہ نہیں کیا گیا۔ تو یہ جناب جو میں نے باتیں کی ہیں یہ میں نے کی ہیں کتابی باتیں جو قانون میں لکھا ہے۔ پریکٹیکلی کیا ہے تو اس پہ کچھ بھی عمل درآمد نہیں ہے، تھوڑا سا بھی آپ کہیں تو وہ نہیں ہے۔ کیس جب یہ چلا جانا ہے بس وہ پھر چل سو چل ہے، آپ اگر فالو نہیں کر رہے تو پھر تو خیر اس کو بالکل ہی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ وہ کیس ہو سکتا ہے کہ ایک ہی آپ کی جو کورٹ ہے اسی میں وہ 2 سال 4 سال پڑا رہے، پھر اسی طرح اپیل، پھر کرتے کرتے آپ بورڈ آف ریونیو تک جاتے ہیں، بورڈ آف ریونیو اگر فیصلہ کر دیتا ہے تو آپ اس سے اوپر ہائی کورٹ جا سکتے ہیں، یا وہ بعض صورتوں میں ریمانڈ کر کے نیچے بھیج دیتے ہیں کہ اس کو پھر سے سنا جائے، پھر وہ آل اوور اگین آپ نے سارا پروسیس اس سے گزرنا ہے۔ تو یہ اوورال تقسیم کا جو عمل ہے یہ انتہائی کمپلیکیٹڈ، انگریز کے دور کا یہ قانون بنا ہوا جس کو پالش کر کے 1967 میں ایک طرح سے ری لانچ کر دیا گیا، مائنر سی تبدیلیاں کر کے، نہ ہی اس کو انہوں نے بدلتی صورتحال کے مطابق، آپ اس کو چلے جائیں کہ جب یہ اوریجنلی قانون آیا تقریباً 130 سال پہلے، اس وقت آبادی کتنی کم تھی، رقبے کتنے زیادہ تھے، ایک مطلب خاندان ہے اس میں 2 4 بندے ہیں اور ان کا جو رقبہ ہے وہ ایکڑوں کے حساب ہے، تو ان میں تو پارٹیشن کا ایشو ہی نہیں تھا، 2 بندوں نے آپس میں تقسیم کرنی ہے وہ کرا بھی سکتے تھے، نہ بھی کرائیں تب بھی ایشو نہیں ہے۔ لیکن اب وہی خاندان چلتے چلتے اس خاندان کے 500 بندے ہیں، زمین تو اتنی کی اتنی ہے، اگر 10 ایکڑ تھی وہ تو نہیں بڑھی، لیکن خاندان 500 پہ چلا گیا، اب ہر ایک کا شیئر تھوڑا تھوڑا ہے، تقسیم اب کرانے جائیں تو تب ان کی جان نہیں چھوٹتی، نہ کرائیں تو تب جان نہیں چھوٹتی، اتنا کمپلیکیٹڈ یہ اوورآل یہ پروسیس ہے۔ پھر ایک بندہ اگر چلا گیا ہے چاہے وہ 2 سرسائی کا مالک ہے، وہ 70 بندوں کو مصیبت ڈال دے گا۔ تو یہ اس کا کوئی سدے باب اسی صورت میں ہوگا جب قانون میں پراپر کوئی ایسی تبدیلی کی جائے گی جس سے لوگوں کو ریلیف ملے۔ گو کہ کی گئی ہے کہ 135A جس کا میں نے ذکر کیا کہ اب یہ کہتے ہیں کہ 10 ایکڑ کا اگر ایک مالک ہے وہ فوت ہوا ہے تو اس کی اولاد میں مثال کے طور پہ 3 اس کے بیٹے ہیں، 3 بیٹیاں ہیں، تو ان کو یہ پراپرٹی ٹرانسفر ہو گئی ہے، تو رائٹ وے یہ ڈیوٹی لگائی گئی ہے پٹواری کی کہ اس نے تقسیم کا عمل انتقال وراثت درج ہونے کے بعد خود سے شروع کر دینا ہے، تاکہ یہ اسی وقت وہ کہے گا ان 6 بہن بھائیوں کو کہ اگر آپ اپنی کوئی تقسیم لے کے آتے ہیں آپس میں بیٹھ کے تو لائیں، اس کے اکارڈنگلی اندراج کر دیتے ہیں، اور اگر آپ اپنی نہیں کر سکتے کوئی جمع کراتے تو پھر ہم یعنی ادارہ آپ کی اس زمین کو تقسیم کرے گا، تاکہ مشترکہ کھاتا رہے ہی نہ۔ ہے تو یہ اچھا، یعنی یہ قانون میں لکھ دیا گیا ہے لیکن پریکٹیکلی اس پہ بھی عمل نہیں ہے، ہوگی تبھی تقسیم جب آپ اپلیکیشن دیں گے، اور وہ بھی آپ کو ٹھیک ٹھاک اذیت والے پروسیس سے گزرنے کے بعد یہ عمل مکمل ہوگا۔